नून को और पीपल्स पार्टी को और इस हुकूमत को देना पड़ेगा। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान और इमरान खान लाजिम व मलजूम है, लेकिन इनको अपने गिरेबानों में इसलिए झांकना चाहिए कि इनकी सियासत का जनाजा तो पहले निकल गया है, लेकिन इनकी ये हरकत इस पे रब की पकड़ से ये इंशाल्लाह दूर नहीं है। फिर रात की तरीके में उन्हें पिम्स भी लेकर गए। ये वारदातें रात की तारीकियों में डालते हैं। जिनकी सोच में गलाजत हो, जो खौफ खुदा नहीं रखते। देखिए बेटा, इन लोगों की एक बहुत लंबी लाइन लग गई है झूठों की। गजा पे झूठ बोला है, शहबाज शरीफ कहता है कि जी हम तो पीस अमन बोर्ड में जा रहे हैं। उधर से मार्को रूबियो कहता है कि जी खुद कह रहा है कि आना है, हमने तो नहीं बुलाया। ट्रम्प कह रहा है कि जो हमने तो ये पीस बोर्ड बनाए इसलिए कि हमने हमास को डिसार्म करना है। उधर से नेतन्याहू कहता है कि हमने तो फलस्तीन बनने नहीं देना, पीस बोर्ड नो पीस बोर्ड। ये एक मुंह पे कालक आ गई तिरा। शहबाज शरीफ असेंबली से तो छुप जाता है। ख्वाजा से फेंका के धड़ल्ले से ऑपरेशन करेंगे। तलाल चौधरी कहते हैं करके रोक के दिखाओ हमें, हाँ ऑपरेशन करेंगे। डीजीएसपीआर ने खुद कहा कि ऑपरेशन तो चल रहा है और 25 तक जो निकल सकता है निकले। और कल वो 3 हैकल जैकल को बिठा दी और वो कह रही जी हमने कब कहा कि ऑपरेशन होगा। तो जब इतनी बड़ी बड़ी चीजें इंटरनेशनल स्टेज पर ये झूठ बोल सकते हैं, वादी तिरा के इनखिलाफ पर, फलस्तीन के कताल पर, और अभी इमरान खान की सेहत पे इन्होंने 4 दफा स्टेटमेंट बदली है। पहले कहते हैं कि जी बीमार नहीं है, फिर कहते हैं बीमार है, फिर कहते हैं अस्पताल नहीं गया, फिर कहते हैं अस्पताल गया, फिर अस्पताल पे भी कह रहे हैं कि नहीं पिम्स नहीं था, प्राइवेट हॉस्पिटल था। आप समझ जाएं कि मरियम और उसका इक्वली झूठा और नालायक चाचा दे हैव डिसाइडेड कि इमरान खान को कोई नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं। इसका क्या मतलब हो सकता है? 2 मतलब। या तो एस्टैब्लिशमेंट ने इनसे तांगा आ गया, इनको फारिग करना चाह रहे हैं, तो ये खान को ये जो जानी नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, खुदा न खासा उनकी आंख को कोई नुकसान हो तो आपको पता है वहां इनके साथ क्या करेगी, इनको नजीबुल्लाह भूल जाएगा। बाल को नुकसान हुआ। सो आई सिंपली थिंक इट इज गवर्नमेंट ऑफ द स्टूपिड बाय द स्टूपिड, बट अनफॉर्चुनेटली वी आर नॉट स्टूपिड। अवाम जाग चुकी है। सो ये जो भी करेंगे ना, इसके बहुत खराब कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। जहाँ बैठेंगे बिल्कुल। हमारी क्या डिमांड है कि खान साहब का जो अपना जाती मौलिज है उसको मिलाएं, बात खत्म, हम पीछे हट जाते हैं। बट इनको अमन चाहिए नहीं, इनको जंग चाहिए। इनसे जंग से इनके पैसे बनते हैं, डॉलरों की बारिश होती है। और इमरान खान तो ब्रांड है, उसके नाम पे दुनिया की हर जंग छिड़ जाएगी। क्यों नहीं समझते? सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। सबसे हैरान कुन बात यह है कि ये पाकिस्तानी कौम को मैसेज है कि तुम लोगों की कोई औकात नहीं है। ये जो बुनियादी हकूक सलब करना और साबका वज़ीर आज़म के साथ ये रवैया अपनाना, ये पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए मैसेज है। 8 फरवरी 2024 को पूरी कौम तमाम सोबतों के बावजूद खान के साथ खड़ी हुई। और ये जो अभी अता तारड़ साहब का ये कहना, तो ये सवाल का जवाब नून को और पीपल्स पार्टी को और इस हुकूमत को देना पड़ेगा। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान और इमरान खान लाजिम व मलजूम है। और ये जो पुरअमन आज चीफ मिनिस्टर 4.5 करोड़ पाकिस्तानियों का खैबर पख्तूनख्वा का एक दफ़ा फिर 12वीं या 13वीं दफ़ा वो आ रहे हैं, पार्लियामेंटेरियंस आ रहे हैं। डिमांड क्या कर रहे हैं? हम एक चीज़ डिमांड कर रहे हैं कि कानून और आइन के अंदर जो बुनियादी हकूक हैं उस पर जिस तरीके से डाका ये डाल रहे हैं, ये बदतरीन मिसाल है और ये इनके गले पड़ रही है। और ये कभी इससे याद रखिए, ये वक्त गुजर जाएगा, वक्त एक जैसा नहीं रहता, लेकिन इनको अपने गिरेबानों में इसलिए झांकना चाहिए कि इनकी सियासत का जनाजा तो पहले निकल गया है, लेकिन इनकी ये हरकत इस पे रब की पकड़ से ये इंशाल्लाह दूर नहीं है। और मैं एक चीज़ पे फिर जोर दूंगा कि सलाम है खान साहब की सोच को, पीटीआई को, तमाम विंग्स को, और बिलखसूस वो लोग जो आज भी 30,000 पीटीआई के वर्कर्स एटीसी के केसेस के बावजूद, आर्मी ट्रायल्स और कोर्ट्स के बावजूद ये लोग आज भी खान के साथ डटे हैं पहले से ज़्यादा। और मैं एक चीज़ आपको बताऊं, वो दिन दूर नहीं है जब इंशाल्लाह इमरान खान आएगा और वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेगा। ये एक नॉर्मल बात है जिस तरह आज उन्होंने बयान दे दिया, वो अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक हैं, हशाश बशाश हैं, सेहतमंद हैं, और फिर रात की तरीके में उन्हें पिम्स भी लेकर गए। ये वारदातें रात की तारीकियों में डालते हैं। जिनकी सोच में गलाजत हो, जो खौफ खुदा नहीं रखते, वो ऐसी हरकतें, और ये पहली दफ़ा थोड़ी है। अभी आपने तिरा में देखा क्या किया इन्होंने, इससे पहले पूरे पाकिस्तान, बलूचिस्तान, फिर जिस तरीके से इन ये वारदातें डाल रहे हैं, और पंजाब में जो ये कर रहे हैं अभी भी, और ये जो लैंड माफिया और ये जो जुल्म और बर्बरियत, और वो लोग जो हारे हुए हैं आज बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, उनका हक ही नहीं है। जो खुद
چوری کر کے چوری شدہ مینڈیٹ پہ ڈاکہ انہوں نے جس طریقے سے ڈالا ہے، اور یہ آج قوم کے بڑے وفادار اور پتہ نہیں وہ بن رہے ہیں، خیر خواہ بن رہے ہیں، تو میسج ایک ہے کہ خان صاحب رب کے علاوہ کسی اور کے آگے نہیں جھکتے. خان ایک وہ سوچ ہے جس کو یہ الحمدللہ نہ شکست دے سکتے، نہ ان میں استعداد ہے. میسج یہ ہے کہ پہلے سے زیادہ لوگ ان سے متنفر ہو گئے، اور یاد رکھیے کہ اب یہ قوم کے اوپر ہے. قوم کو میسج ہے کہ تمہاری کوئی جب مرضی ہو جس کو اٹھا لیا جائے، جس کی عزت کا جنازہ نکالا جائے، کوئی باہر جانے کے لیے حق حلال کے پیسے جانا چاہے اس کو روک دیا جائے، کوئی مرے جیے ان کو فکر نہیں ہے، کیونکہ ان کے نہ یہ ووٹ سے آئے ہیں، نہ ان کے پاکستان سے کوئی ہمدرد. دیکھیں بیٹا، ان لوگوں کی ایک بہت لمبی لائن لگ گئی ہے جھوٹوں کی. غزہ پہ جھوٹ بولا ہے. شہباز شریف کہتا ہے کہ جی ہم تو پیس امن بورڈ میں جا رہے ہیں. ادھر سے مارکو روبیو کہتا ہے کہ جی خود کہہ رہا ہے کہ آنا ہے، ہم نے تو نہیں بلایا. ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے تو یہ پیس بورڈ بنائے اس لیے کہ ہم نے حماس کو ڈسارم کرنا ہے. ادھر سے نیتنیاہو کہتا ہے کہ ہم نے تو فلسطین بننے نہیں دینا، پیس بورڈ نو پیس بورڈ. یہ ایک منہ پہ کالک آ گئی تیرا. شہباز شریف اسمبلی سے تو چھپ جاتا ہے. خواجہ سے کہا کہ دھڑلے سے آپریشن کریں گے. طلال چودھری کہتے ہیں کر کے روک کے دکھاؤ ہمیں، ہاں آپریشن کریں گے. ڈی جے ایس پی آر نے خود کہا کہ آپریشن تو چل رہا ہے اور 25 تک جو نکل سکتا ہے نکلے. اور کل وہ 3 ہیکل جیکل کو بٹھا دی اور وہ کہہ رہی جی ہم نے کب کہا کہ آپریشن ہوگا. تو جب اتنی بڑی چیزیں انٹرنیشنل سٹیج پہ یہ جھوٹ بول سکتے ہیں، وادی ترا کے انخلا پر، فلسطین کے قتال پر، اور ابھی عمران خان کی صحت پہ انہوں نے 4 دفعہ سٹیٹمنٹ بدلی ہے. پہلے کہتے ہیں کہ جی بیمار نہیں ہے، پھر کہتے ہیں بیمار ہے، پھر کہتے ہیں ہسپتال نہیں گیا، پھر کہتے ہیں ہسپتال گیا ہے، پھر ہسپتال پہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں پیمز نہیں تھا، پرائیویٹ ہاسپٹل تھا. آپ سمجھ جائیں کہ مریم اور اس کا ایکولی جھوٹا اور نالائق چاچا they have decided کہ عمران خان کو کوئی نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں. اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ 2 مطلب. یا تو اسٹیبلشمنٹ نے ان سے تانگ آ گیا، ان کو فارغ کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ خان کو یہ جو جانی نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، خدا نخواستہ ان کی آنکھ کو کوئی نقصان ہو تو آپ کو پتہ ہے عوام ان کے ساتھ کیا کرے گی، ان کو نجیب اللہ بھول جائے گا. یا شہباز اور مریم ماشاءاللہ جیسے ہیں، ان کی ڈفرز والی ایجوکیشن، ان کو پتہ نہیں ہے کیا کر رہے ہیں، سپیڈ روک نہیں رہے ہیں، بریک نہیں مار رہے ہیں، اور کل کو جب یہ عوام آئے گی اور ان کے ساتھ جو کریگر خان کے ایک بال کو نقصان ہوا. سو آئی سمپلی تھنک اٹ از گورنمنٹ آف دا اسٹوپڈ بائی دا اسٹوپڈ، بٹ انفارچونیٹلی وی آر ناٹ اسٹوپڈ. عوام جاگ چکی ہے. سو یہ جو بھی کریں گے نا، اس کے بہت خراب کانسیکوینسز ہوں گے. یہ بات یاد رکھیے، خان صاحب کی زندگی، میری زندگی، آپ کی زندگی، ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ اللہ نے لکھی ہوئی ہے، اس کو یہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. لیکن اگر خان کے صحت پہ فرق پڑا، they will answer in spades. اس وقت 99% پاکستانیوں کے دل میں عمران خان بیٹھا ہوا ہے. تو اگر یہ عمران خان کو تکلیف دے رہے ہیں، اس کا مطلب عوام کو تکلیف دینا چاہ رہے ہیں نا. they've made it clear. ان کو کسی نے کہا ہے کہ عوام کو تنگ کرو. سو یہ اتنی آپ کیا عطا کی بات بھی یقین رکھتی ہیں، کیونکہ آپ بھی پارلیمنٹ میں ہوتی ہیں، کہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ صحت مند ہیں. جو بندہ قرآن پاک پہ جھوٹی قسم کھا کے بیٹھا ہے پارلیمان میں، اوپر کلمہ ہے، آیت الکرسی ہے، نیچے ہم نے اوث لیا تھا قرآن پہ کہ ہم الیکٹڈ ممبرز ہیں، تو جو بندہ قرآن پہ جھوٹی قسم کھا سکتا ہے وہ عمران خان کی صحت پہ سچ بولے گا؟ یہ ہو سکتا ہے؟ اب تو ہم منافقین سے بھی بہت آگے چلے گئے ہیں. یہ تو ابھی یہ اعلان ہوا کہ رات یہاں ہی بیٹھیں گے، پورے پارلیمنٹرینز یہیں ہوں گے، یہاں ہی بیٹھیں گے. بالکل. ہماری کیا ڈیمانڈ ہے کہ خان صاحب کا جو اپنا ذاتی معالج ہے اس کو ملائیں، بات ختم. ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں، بٹ ان کو امن چاہیے نہیں، ان کو جنگ چاہیے. ان سے جنگ سے ان کے پیسے بنتے ہیں، ڈالروں کی بارش ہوتی ہے. اور عمران خان تو برانڈ ہے، اس کے نام پہ دنیا کی ہر جنگ چھڑ جائے گی. کیوں نہیں سمجھتے؟